बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खाना मानसा शहजादी। स्ट्रीम एजुकेशन में खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, हम उर्दू की किताब हरूफ और अल्फाज स्टेप बी पढ़ रहे हैं। आज हम इसका हरूफ तहज्जी खे पढ़ेंगे। हम सबसे पहले एक कहानी बहुत दिलचस्प सुनते हैं। आप सब बच्चों को कहानी सुनना बहुत पसंद है, नए अल्फाज पढ़ना बहुत पसंद है और स्ट्रीम एक्टिविटीज़ तो आप बहुत अच्छे तरीके से करते हैं। आज हम हे से शुरू होने वाली एक कहानी सुनेंगे और नए अल्फाज सीखेंगे, स्ट्रीम एक्टिविटीज़ करेंगे और साथ ही साथ हम सरगर्मियाँ भी मुकम्मल करेंगे। तो क्या आप लोग तैयार हैं? तो चले आए, चलते हैं अपने सबक की तरफ। खालिद अपने खालू और खाला जान के साथ खुरबानी के बाग की सैर को गया। बाग के एक तरफ माली का खैमा था। खालिद ने दरख्त के पास एक खरगोश देखा जो खरबूजा खा रहा था। खालिद उसे देखकर बहुत खुश हुआ। प्यारे बच्चों, मुझे ये बताओ कि इस कहानी में कौन कौन से किरदार हैं? खालिद, खालू, खाला, वो सब किस जगह पर गए थे? खुबानी के बाग में। बाग के एक तरफ किसका खैमा था? बाग के एक तरफ माली का खैमा था। खालिद ने क्या देखा? खालिद ने एक खरगोश को देखा जो कि खरबूजा खा रहा था। और खालिद बहुत खुश हुआ। प्यारे बच्चों, आपने गौर किया जहाँ पर जितने भी नाम हमने सुर्ख रंग से लिखे हुए हैं, इन सब की इब्तदाई आवाज़ क्या आ रही है? खालिद, खाला, खालू, खरबूजा, खुबानी, खैमा, खरगोश, खुश। अब हम अपनी तस्वीर की तरफ चलते हैं। हमारी इस सफ़े पर मुख्तलिफ तस्वीरें दी गई हैं। इनको ज़रा गौर से देखें और ज़रा सोच के बताएं कि आपको इनके नाम आते हैं। ये कौन है? ये तो वही खरगोश है जो खालिद ने देखा था। और खरगोश क्या खा रहा था? खरबूजा। ये है वो खरबूजा जो खरगोश खा रहा था। अब ये बताओ ये क्या है? ये खुबानी है। जिस खुबानी के बाग में खालिद अपनी खाला और खालू के साथ गया था। ये क्या है? ये है खत। खत आपको पता है, अब तो हम मोबाइल फ़ोन पे बातें करते हैं ना। एक दौर था जब लोग अपना मैसेज एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए ख़त का इस्तेमाल करते थे। और ये है माली का खैमा। इस खैमे में एक आदमी आराम से रह सकता है। अब ज़रा सोचो कि इन तमाम तस्वीरों के जो नाम हैं उनकी इब्तदाई आवाज़ आपको क्या सुनाई देती है। मैं तमाम तस्वीरों के नाम तेज़ी से बोलती हूँ, आपने गौर से सुनना है। खरगोश, खुबानी, खत, खरबूजा, खैमा। की इब्तदाई आवाज़ है खरगोश, खुबानी, खरबूजा, खत, खैमा। अब प्यारे बच्चों, यहाँ पर देखो ये क्या है? ये है जीम के ख़ानदान का ही एक फ़र्द है और इसके सर पर है एक नुक्ता। इसका नाम है खे। खे इसका नाम है और इसकी आवाज़ है। और ये क्या है? ये है खे की आधी शक्ल। ये खे की मुकम्मल शक्ल है और ये है खे की आधी शक्ल। अब ज़रा इन तस्वीरों के जो नाम लिखे हुए हैं उसके नीचे इनके हिज्जे दिए गए हैं। इन हिज्जों को गौर से देखें और बताएं कि हे की पूरी शक्ल लिखी हुई है या आधी शक्ल। यहाँ पर तो आधी शक्ल लिखी हुई है। जब भी हम कोई नया लफ्ज़ लिखते हैं तो उसमें आधी शक्ल का इस्तेमाल होता है। चलें आए, अब हम चलते हैं स्ट्रीम एक्टिविटीज़ की तरफ।
سائنس۔ پرانے وقتوں میں لوگ خط کے ذریعے اپنا پیغام دوسروں تک پہنچاتے تھے۔ ٹیکنالوجی خوبانی اور دیگر پھلوں کو جدید مشینوں کے ذریعے لمبے عرصے تک محفوظ رکھنے کے کئی طریقے ہیں۔ انجینئرنگ پلے ڈو کی مدد سے خے سے شروع ہونے والی چیز بنانے میں طلباء کی رہنمائی کیجیے۔ ریاضی نیچے دی گئی تصویر میں خے سے شروع ہونے والی چیزوں کی گنتی کروائیں۔ سرگرمی تصویر کو ان کی ابتدائی حروف سے ملائیں۔ پیارے بچوں، ہمیں دونوں طرف تصویریں دکھائی دے رہی ہیں اور درمیان میں ہمیں حروف تہجی دکھائی دے رہے ہیں۔ اب ہم ان تصویروں کے ناموں کو سوچیں گے اور پھر سوچیں گے کہ اس کا نام کی ابتدائی آواز کون سی آ رہی ہے۔ پھر ہم اس کے ابتدائی حرف کو سوچیں گے اور یہاں سے اس کو ملائیں گے، جیسا کہ یہ ہے چوزا، چوزا، چے کی آواز آ رہی ہے۔ تو ذرا یہاں پر ڈھونڈو چے کہاں پہ ہے؟ جی یہ ہے چے۔ ہم چے کو چوزے سے ملائیں گے۔ یہ ہے جگ، جگ، جیم کی آواز آ رہی ہے۔ تو جیم، یہ ہے جیم، جیم میں ہوتا ہے ایک نقطہ۔ یہ ہے حوض، حوض کی آواز یعنی کہ یہ ہے ہے سے حوض ہوتا ہے، ہم ہے کے ساتھ اس کو ملائیں گے۔ یہ ہے حلوہ، حلوہ، اب یہ حلوہ بھی ہے کی آواز سے شروع ہوتا ہے، ہم حلوے کو ہے سے ملائیں گے۔ یہ ہے خرگوش، خے کی آواز آ رہی ہے تو ہم خے کو خرگوش کے ساتھ ملائیں گے۔ یہ ہے پنکھا، پنکھا، پے کی آواز آ رہی ہے، ہم یہاں پر پنکھے کو پے سے ملائیں گے۔ یہ ہے پتا، پتا، پتا پے کی آواز دے رہا ہے تو یہاں پر ہم اس کو پے سے ملائیں گے۔ یہ ہے ٹوپی، ٹوپی، ٹ کی آواز ہے تو ہم اس کو ٹے سے ملائیں گے۔ یہ ہے ٹرک، ٹرک، یہاں پر ہم ٹے کو ٹرک کے ساتھ ملائیں گے۔ یہ ہے خط، خط، ہم خط کو خے سے ملائیں گے۔ جلیبی، جلیبی، جیم سے جلیبی، اب ہم اس کو جیم کو جلیبی کے ساتھ ملائیں گے۔ چابی، چابی، چے کی آواز آ رہی ہے تو ہم چے کو چابی کے ساتھ ملائیں گے۔ دیکھا پیارے بچوں، ہم نے آج اس سرگرمی کو کتنے اچھے طریقے سے مکمل کیا ہے۔ دیکھا پیارے بچوں، کتنی ہی دلچسپ کہانی تھی جو آپ نے بہت غور سے سنی ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے نئے الفاظ بھی سنے ہیں، ان الفاظ کو آپ نے دیکھا، یاد کیا اور اس کے ہجوں پر غور کرتے ہوئے آپ نے جانا ہے کہ مکمل شکل اور آدھی شکل کیسی ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ آپ نے کتنے ہی اچھے طریقے سے اسٹیم ایکٹیویٹیز کو پرفارم کیا ہے اور سرگرمیوں کو بھی خود حل کیا ہے۔ اب آپ کو جو ہوم ورک ملا ہے اس کو بہت اچھے طریقے سے کمپلیٹ کر کے لے کے آنا۔ امید کرتی ہوں آپ نے آج کی اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ مزید سیکھنے اور جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔